Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I hope you will be fine and enjoying at your home. Today our topic is with a little bit of luck. Class 4th subject English. Dear students, please open your book, page number 44. Now let us start with this paragraph. As he was walking along the roadside, he saw a necklace lying on the grass. My, he exclaimed, a pearl necklace, it must be worth £100. I will sell it, then I can take my wife away for a holiday, buy a new pair of boots for you, a new frock for Illy, and a new suit for myself. As he was walking along the roadside, जैसे वो चल रहा था, रोड के किनारे से जा रहा था कहीं, वो जो बेचारा बहुत गरीब था, उसकी उम्मीद ये थी कि अगर मुझे कोई छोटी सी किस्मत मिले तो मेरे जो तमाम ये मुश्किलात हैं तो थोड़ी बहुत वो हल हो जाएगी. जैसे वो एक दिन रोड से जा रहा था, ही saw a necklace lying on the grass, और उसने अचानक एक नेकलेस देखी घास में. क्या सब्ज घास में उसने एक नेकलेस देखी. नेकलेस किसको कहते हैं? चैन, यानी कुछ पटिया चैन वनान छ. हार. माई ही एक्सक्लेमेड. तो वो इतना खुश हो गया, वो इतना एक्साइट हो गया, वो कहने लगा माई ही एक्सक्लेमेड, ओ ये मेरी है एक्सक्लेमेड. ए पेarl नेकलेस, बहुत चमकीला नेकलेस थी. इट मस्ट बी वर्थ £100. वो सोचने लगा कि इस नेकलेस का कीमत तकरीबन £100 होगा. तो आई विल सेल इट. वो इतना खुश था, वो सोचने लगा, वो अब दिल में इतना उछाल उसमें आया कि वो कह रहा था आई विल सेल इट, मैं इसको अब बेचूंगा. देन आई कैन टेक माई वाइफ अवे फॉर ए हॉलीडे. तो फिर मैं अपनी बीवी को बाहर किसी सैर तफरी के लिए ले जाऊंगा छुट्टी के दिन. बाय ए न्यू पेयर ऑफ बूट्स, और मैं एक जूता भी खरीदूंगा फॉर जू, अपने बेटे के लिए. ए न्यू फ्रॉक फॉर एलाई, और नया सूट खरीदूंगा एलाई के लिए. एलाई कौन थी? उसकी बेटी. ए न्यू सूट फॉर माई सेल्फ, और अपने लिए भी एक नया सूट लाऊंगा. देयर वॉज ए ग्लीम इन हिज आइज एंड ए बाउंस इन हिज वॉक. उसकी जो आंखें थी वो चमकने लगी, यानी वो सोचने लगा कि मैं कब पहुंचूंगा वहाँ जहाँ मुझे ये नेकलेस भेजनी है. वो जाने लगा और उसकी आंखें बहुत चमक रही थी, और उसके जो कदम थे वो बाउंस, यानी वो तेज़ चलने लगा. बाउंस क्या होता है? तेज़, यानी तेज़ चलने लगा कि मैं कब पहुंच जाऊंगा वहाँ. Suddenly he stopped in the middle of the road as thoughts struck him. और अचानक वो रोड के एक सेंटर में, वो रुक गया, और उसको ये ख्याल आया, उसके दिमाग में एक ख्याल आया और अचानक रुक गया. धचका लगा उसको, एक झटका लगा उसको. आई कांट सेल द नेकलेस, मैं इस नेकलेस को नहीं बेच सकता हूँ. वो सोचने लगा मैं इस नेकलेस को बेच नहीं सकता. इट इज़ नॉट माइन, ये तो मेरी नहीं है, मैं इसको क्यों बेचूंगा. एंड आई एम नॉट ए थीप, मैं थोड़ी चोर हूँ, मैं चोर नहीं हूँ. He went home and asked his son to take the necklace to the police station. और जब वो घर पहुंच गया वापस, तो उसने अपने बेटे को बोला कि इस नेकलेस को पुलिस स्टेशन में ले जाओ. टेल द पुलिस ऑफिसर आई फाउंड इट ऑन द ग्रास बाय द रोड साइड. और पुलिस ऑफिसर को बोलो कि मैंने इसको रोड के एक किनारे में घास पर इस नेकलेस को पाया, यानी इस नेकलेस को मैंने उठाया. जॉन ran along to the police station. जॉन दौड़ गया कहाँ की तरफ दौड़ा? वो पुलिस स्टेशन की तरफ दौड़ा, और उसने वो नेकलेस भी साथ लिया. He knew Mr. Peters. जॉन था वो मिस्टर पीटर्स को जानता था. द पुलिस इंस्पेक्टर, जो पुलिस इंस्पेक्टर था, जो पुलिस स्टेशन का इंस्पेक्टर था मिस्टर पीटर, वो इसको जानता था. एंड आस्क्ड हिम होपफुली, उसने
اس نے یہ اس امید سے پوچھا اس پولیس افسر کو از دیئر اے ریوارڈ فار دا فائنڈر، کیا کیا اس نیکلیس کو پانے والے کے لیے کوئی انعام ہے؟ مسٹر پیٹرز لفڈ، مسٹر پیٹرز وہ لفڈ، وہ ہنسنے لگا، زور زور سے ہنسنے لگا. وائی دس نیکلیس از ناٹ ورتھ مور دین اے شلنگ اور ٹو، وائی کیوں اس نیکلیس کا قیمت جو ہے، اس کا قیمت ایک شلنگ ایک یا دو شلنگ سے زیادہ نہیں ہے. شلنگ کیا ہوتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں شلنگ کو آپ مان لو شلنگ جو ہوتے ہیں 8 آنے یعنی 50 پیسے یا اور 2 روپیز یا 2 روپیہ ہو سکتے ہیں اس کی قیمت. اٹ مسٹ بی مارتھاس، یہ تو ضرور مارتھاس کی ہوگی. مارتھاس نے اس کے یعنی مارتھاس نے پہلی جب مارتھاس نے وہ کھوئی کسی جگہ وہ نیکلیس، تو اس نے پولیس اسٹیشن میں کیا درج کروایا وہ کہ میری نیکلیس کہیں کھو گئی. دا گرل از ویری فونڈ آف اٹ، اور جو لڑکی تھی وہ اس نیکلیس کی بہت شوق رکھتی تھی. ہر مدر ہیز کیم ان ٹو فائنڈ آؤٹ اف اینی ون ہیڈ براٹ اٹ ان، اس کی جو ماں تھی وہ پہلے آئی تھی پولیس اسٹیشن کہ اگر اس نیکلیس کو کسی نے پایا دیئر ول ناٹ بی اے ریوارڈ، اس میں اس نیکلیس کے پانے والے میں اس نے یہ نہیں بتایا، یعنی کہ اس نیکلیس پانے والے کے لیے کوئی انعام نہیں ہے یہاں. آئی ایم افریڈ، اور میں حیران ہو گیا، میں تھوڑا حیران ہو گیا. باقی وسلم انشاءاللہ نیکسٹ کل تو ہم اس کا تیسرا پارٹ پڑھیں گے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس لیسن کو سمجھا ہوگا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، پلیز اسٹے یور ہوم، اسٹے سیف. السلام علیکم.